बाहर यार स्टार्ट हो गए ना ठीक है बढ़िया शॉट बढ़िया शॉट भाई बाउंड्री वाइड छोटे आमिर भाई छोटे आमिर भाई मैं नहीं हुआ नहीं हुआ नहीं हुआ नहीं हुआ नहीं हुआ मुझे नहीं याद नहीं ब्लैक चलाने के लिए बॉलर नहीं होगा
هو جاي باي هو جاي No ball. ये लगी नहीं थी लगी बिल्कुल नहीं थी أرامته، أوفر أوكي. انا ما
اكسترا دي ها بھائی ادھر تھوڑے ادھر بولر فینک دو ماردو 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 لا سوري بقى بقى لا لا أرام ده أرام ده كوين تولي لي ايه
بڑیا جہاں جیسے آ جائیں کیچ لا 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 مجھے دے ها چارو لا لا لا